रहीम नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई है और हुकूमत सादी के लिए गेम प्लान तैयार किया जा रहा है। और तहरीक इंसाफ अपना गेम प्लान तैयार कर रही है, पीपल्स पार्टी अपना प्लान तैयार कर रही है और नून लीग ने अपना प्लान तैयार कर लिया है। ये प्लान क्या हैं और हुकूमत किसकी बनने जा रही है और हुकूमत में शामिल कौन कौन होगा, इसके मुतल्लिक आपको हम तफसीली पूरा गेम प्लान जो है वो बताने की कोशिश करेंगे। और बात करेंगे कि आखिर जो 8 फरवरी से पहले तक जो सियासी जमातें, सियासी रहनुमा जो है एक दूसरे के खिलाफ कीचड़ उछाल रहे थे और जो है वो इंतहा की तनकीद कर रहे थे, इल्ज़ामात लगा रहे थे, लाडला कहा जा रहा था, कभी लाहौर का वज़ीर-ए-आज़म कहा जा रहा था। वो आज कैसे बैठेंगे और किस तरह हुकूमत साज़ी करेंगे? गो कि इन्होंने पहले भी पीडीएम हुकूमत चलाई थी 16 माह। और अब जो है, क्या ये मुमकिन है कि पीपल्स पार्टी या नून लीग इकट्ठे बैठ जाए या बाकी सियासी जमातें जो हैं वो साथ मिल जाएँ या तहरीक इंसाफ के जो इंडिपेंडेंट एमएनएज़ हैं वो साथ मिल जाएँ? इस पर अगर हम बात करेंगे। आज एक बड़ा अहम इजलास हुआ है लाहौर में, और उस इजलास में मियाँ नवाज शरीफ साहब ने इसकी सदारत की है और उसमें नून लीग की तमाम क़यादत जो है वो उसमें बैठी थी, इंक्लूडिंग मरियम नवाज साहबा, शहबाज शरीफ साहब, हमज़ा शहबाज और बाकी जो कोर कमेटी है नून लीग की, वो भी इसमें शामिल थी। बताया जा रहा है कि नवाज शरीफ सख्त गुस्से में हैं कि उन्हें जो है वो क्लियर मैंडेट क्यों नहीं मिला, सादा अक्सरियत क्यों नहीं हासिल की गई। इस पर बड़ी लंबी डिबेट हुई है पार्टी के अंदर। और उस डिबेट के बाद जो है मुख्तलिफ ऑप्शन पर गौर किया गया है कि एक ऑप्शन तो ये थी कि जो है वो नून लीग अपोजिशन में बैठे और जो है जिस जिस जमात ने हुकूमत बनानी है वो बना ले। तो फिर फैसला हुआ कि नहीं, चूँकि नून लीग की सीटें ज़्यादा हैं कौमी असम्बली के अंदर, इसलिए नून लीग को बीइंग लार्जर पार्टी, क्योंकि लार्जर पार्टी तो इस वक्त भी तहरीक इंसाफ है, लेकिन उसके पास उन उन लोगों के पास, उन एमएनएज़ के पास जो है वो जमात नहीं है, जमात का निशान नहीं था, इसलिए वो इंडिपेंडेंट है। लेकिन फिर भी उनकी सीटें, अगर हम कहें कि हमारी याफ्ता जो हैं तहरीक इंसाफ की, उनकी सीटें यानी कि इंडिपेंडेंट की सीटें सबसे ज़्यादा हैं। और ये हिस्ट्री में पहली दफ़ा हुआ है, तारीख में पहली बार ऐसे हुआ है कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो है माफ़ कीजिएगा, जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं, हिस्ट्री में पहली बार उनकी इतनी बड़ी तादाद जो है वो कौमी असम्बली में पहुंची है, सूबाई असम्बली में पहुंची है। और हुकूमत साजी में उनका एक अहम रोल जो है वो नज़र आ रहा है। इससे पहले भी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स की और इंडिपेंडेंट एमएनएज़ की अहमियत होती थी, लेकिन वो आटे में नमक के बराबर कुछ जमातों ने हुकूमत साजी के लिए उन्हें साथ मिला लिया, और साथ मिलाने के बाद जो है फिर हुकूमत बना ली। उन्हें कोई एक आध वज़ारत मिल गई या कोई मुराद मिल गई, लेकिन इस दफ़ा जो गेम चेंजर हैं वो यही इंडिपेंडेंट एमएनएज़ हैं कि देखना ये है कि वो किस जमात के साथ जाके मिलते हैं। आज रात को बड़ी अहम मुलाकात होगी, बल्कि मुलाकात जो है वो होगी है आसफ़ अली ज़रदारी की और शहबाज शरीफ की। जो है वो आज रात को मुलाकात होगी और मुलाकात में जो है ये तय किया जाएगा कि अगर नून लीग बनाती है हुकूमत, तो जो है वो आसफ़ अली ज़रदारी यानी कि पीपल्स पार्टी जो है वो उसमें क्या रोल प्ले कर सकती है। क्योंकि अब अभी तक जो है वो रिज़ल्ट मुकम्मल नहीं हुए, और ना ही जो है इस रिज़ल्ट पे जो है वो तकिया किया जा सकता है। लेकिन इसके बावजूद भी जो है वो नून लीग ने पीपल पार्टी को दावत दी है और इस दावत में जो है मिल बैठ के फैसला साजी का जो है वो पर गौर किया जाएगा। 2-3 ऑप्शन हैं हुकूमत साजी के लिए। एक तो ऑप्शन ये है कि पीपल्स पार्टी नून लीग बनाए हुकूमत और साथ फिर बाकी इंडिपेंडेंट मिल जाएँ और बाकी जमातें मिल के उनको हुकूमत में शामिल करके आगे चला जाए। दूसरी ऑप्शन ये है कि पीपल्स पार्टी इंडिपेंडेंट के साथ मिल जाए और इंडिपेंडेंट के साथ मिल के
اپنی حکومت بنائے اور آگے اس کو لے کے چلائے گا۔ اور تیسری آپشن یہ ہے کہ اگر پیپل پارٹی اور نون لیگ کا اتحاد نہیں ہوتا تو پھر نون لیگ اور انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ جو ہے مل کے گورنمنٹ بنا سکیں گے۔ تینوں آپشن بڑی اہم ہیں، تینوں آپشن پہ غور کیا جا رہا ہے، اور اس ملاقات کے ساتھ ساتھ نہ تو نون لیگ جو ہے وہ بطور جماعت صرف یہ تقیہ کر کے بیٹھی ہے کہ انہوں نے صرف پیپل پارٹی سے بات کرنی ہے، اور نہ پیپل پارٹی جو ہے وہ نون لیگ پر اکتفا کر رہی ہے کہ اگر ان کی نون لیگ کے ساتھ کوئی بات چیت چل رہی ہے تو وہ آرام سے گھر بیٹھے۔ اب مرلہ ہے حکومت سازی کا، جوڑ توڑ کا، اور یہ فائنل جوڑ توڑ ہے۔ پہلے بھی الیکشن سے ہوا تھا جوڑ توڑ، لیکن اب یہ الیکشن کے بعد، رزلٹ کے بعد جو جوڑ توڑ ہونے جا رہا ہے یہ انتہائی اہم ہے۔ ایک تو ملاقات لاہور میں ہو رہی ہے نواز شریف کے ریپرزنٹیٹیو مسلم لیگ نون کے پریزیڈنٹ شہباز شریف کی آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ، اور پھر لاہور سے آصف علی زرداری صاحب اس ملاقات کے بعد واپس پہنچیں گے اسلام آباد، اور اسلام آباد میں جو ہے ہفتہ کی صبح انہوں نے انڈیپینڈنٹ کے جو انڈیپینڈنٹ الیکٹ ہو کے آئے ہیں ایم ایل ایز، ان کے اعزاز میں ناشتے کا اہتمام کیا ہوا ہے زرداری ہاؤس اسلام آباد میں، اور یہ انتہائی اہم ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ اگر زرداری صاحب کل ہفتے کو کوئی 20-25 ایم ایل ایز جو انڈیپینڈنٹ ہیں وہ اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں تو پھر اگلا وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری ہی ہوگا۔ یہ بھی آپشن زیر غور ہے کہ نون لیگ شاید ایکسیپٹ کر لے کہ اگر کسی کوئی ایسی کنڈیشن آتی ہے تو کیونکہ اب جو معاملہ ہے وہ نون لیگ یہ چاہ رہی ہے کہ وزیر اعظم جو ہے ان کا ہو، پنجاب ان کے پاس ہو، اور باقی جو سیاسی معاملات ہیں اس پہ کوئی کیبنٹ میں کوئی جوڑ توڑ اسپیکر کے عہدے کے لیے، پریزیڈنٹ کے عہدے کے لیے بات چیت کر لی جائے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ بات پہنچی کہاں تک ہے کہ آیا پیپل پارٹی اور نون لیگ جو ہے مل بیٹھ کے حکومت سازی کر لیں گے، لیکن توقع یہی کی جا رہی ہے کہ حکومت جو ہے وہ پیپل پارٹی اور نون لیگ مل کے بنائیں گے، چونکہ دونوں جماعتیں پہلے ایکسپیرینس کر چکی ہیں، جو ہے وہ نظریہ مختلف ہونے کے باوجود، سوچ مختلف ہونے کے باوجود 16 ماہ جو ہے وہ انڈر لیڈرشپ آف شہباز شریف ساری جماعتوں نے مل کے کام کر لیا ہے، لہذا ان تمام جماعتوں کو اکٹھے بیٹھ کر کام کرنے کا ایکسپیرینس موجود ہے۔ لیکن اس وقت بڑی اپوزیشن تھی عمران خان سڑکوں پر تھے، عمران خان کی حکومت ختم کرنی تھی، اور اس کے عمران خان کے احتجاج لانگ مارچ کو کاؤنٹر کرنا تھا جس نے تمام سیاسی جماعتوں کو جوڑے رکھا۔ لیکن اب یہ بات مائنڈ میں رکھیے گا کہ اب صورتحال تبدیل ہے، عمران خان کو سزا ہو چکی ہے، عمران خان جو ہے وہ پابند سلاسل ہے، اپنی قید کاٹ رہے ہیں، لہٰذا وہ اتنی تکڑی اپوزیشن جو ہے جو کہ لانگ مارچ کی شکل میں ہو یا جلسے جلوسوں کی شکل میں ہو، وہ اس قابل اب نہیں ہے کہ ایسی صورتحال پیدا کر سکیں۔ لیکن اس کے باوجود اب بھی تحریک انصاف کی کہ مختلف حلقوں میں جو ہے وہ لڑائی جھگڑے جاری ہیں، فسادات جاری ہیں، جنہیں کاؤنٹر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جنہیں کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ فسادات جو ہے وہ کے پی کے اندر ہو رہے ہیں، اور مختلف حلقوں کی میں جو ہے وہ شنید آ رہی ہے کہ یہ تحریک انصاف کے کارکن جو ہے وہ موجود ہیں سڑکوں پر اور احتجاج کر رہے ہیں، اور جھڑپوں کی بھی اطلاعات آ رہی ہیں۔ لیکن حکومت سازی کے لیے 2 سے 3 دن جو ہے وہ اس تمام تر مرحلے میں جو ہے کافی رہیں گے، اور ان 2-3 دنوں میں فیصلہ ہو جائے گا کہ حکومت کس کی بننے جا رہی ہے، وزیر اعظم کون ہوگا، پریزیڈنٹ کون ہوگا، کیبنٹ میں جو ہے وہ کون کون ہوگا۔ لہٰذا ان 2-3 دنوں میں ملک کے اندر فیڈرل گورنمنٹ، پنجاب حکومت، سندھ حکومت، کے پی حکومت اور بلوچستان حکومت کے فیصلے کر لی جائیں گے۔ یہ تھی آج کی صورتحال، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔